बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आफ्ताब अहमद और आपको हादी टीवी में वेलकम कहता हूँ। नाज़रीन, 25 दिसंबर इस साल कायद-ए-आज़म के 145वां यूम पैदाइश के तौर पर सेलिब्रेट किया गया और आज की वीडियो में कायद-ए-आज़म की ज़िंदगी के कुछ ऐसे नाकाबिले फ़रामोश वाक़यात आप नाज़रीन से शेयर करेंगे और उम्मीद करते होंगे इनमें से अक्सर वाक़यात ऐसे होंगे जो आपके लिए नए होंगे और फिर उन वाक़यात को पाकिस्तान के मौजूदा हालात से मिलाकर देखेंगे कि आखिर क्या वजह है कि पाकिस्तान उस हिसाब से तरक्की नहीं कर रहा जिसका ख्वाब अल्लामा इकबाल ने देखा था या जिसकी बुनियाद कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने रखी थी। आखिर अब में क्या खामी है? तो नाज़रीन, वो वाक़यात शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि इस तरह की मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। तो नाज़रीन, चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। नाज़रीन, पहला वाक़या जो आपसे शेयर करना है वो ऐसे है कि एक मरतबा कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की सदारत में इजलास हो रहा था। तो पीएन ने पूछा कि इजलास में चाय सर्व की जाए या कॉफ़ी। तो आपने चौंक कर ऊपर देखा और कहा कि क्या ये चाय और कॉफ़ी घर से नहीं पी कर आते? और इसी पर इक्तफ़ा नहीं किया बल्कि कहा कि वज़ीर और मशीर चाय और कॉफ़ी घर से पी कर आएँ या फिर इजलास के बाद घर जाकर पिएँ। ये कौम के टैक्स का पैसा इनकी ऐशों के लिए नहीं है बल्कि कौम के लिए है। तो नाज़रीन, मौजूदा हालात से इस वाक़े को मिलाकर देखें तो हमारे जो नेशनल और प्रोविंशियल और सेनेट के जो इजलास होते हैं वो TADA के चक्कर में ही होते हैं और हमारे वज़रा, हमारे मशीर, हमारे वज़ीर आज़म, हमारे वज़ीर आला, ये हमारे जितने भी लीडर हैं, MNAs MPAs हैं, वो इम्पोर्टेड मिनरल वाटर और इम्पोर्टेड चाय कॉफ़ी हर चीज़ है वो कौम के टैक्स के पैसे ऐशी करते हैं। तो पाकिस्तान फिर मकरूज़ नहीं होगा तो क्या होगा? पाकिस्तान कैसे तरक्की करेगा? नाज़रीन, दूसरा वाक़या जो आपसे शेयर करना है कि एक मरतबा 38.5 रुपये 38.5 रुपीज़ की कुछ चीज़ें मंगवाई और जब चेक की तो उनमें से कुछ चीज़ें मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के निकली। तो उन्होंने कहा कि इसकी जो पेमेंट है वो उनके ज़ाती अकाउंट से की जाए, बाकी चीज़ें गवर्नर हाउस के लिए हैं तो वो ठीक है, उनकी पेमेंट कर दी जाए, लेकिन जो फ़ातिमा जिन्ना ने चीज़ें मंगवाई हैं उसकी पेमेंट उनके अकाउंट से की जाए। लेकिन आज के हालात में आप देख लें कि चीज़ें जब आती हैं सरकारी दफातर के लिए और वो शायद दफातर में पहुंचने से पहले लोगों के घरों में पहुंच जाती हैं, वज़ीरों मशीरों के, MNAs के या जो सरकारी ऑफिसर्स होते हैं उनके घरों में पहुंच जाती हैं। तो फिर नाज़रीन, पाकिस्तान कैसे तरक्की करे? नाज़रीन, तीसरा वाक़या जो आपसे शेयर करना चाहूँगा, एक मरतबा बरतानवी शाह के भाई पाकिस्तान के दौरे पर आए तो बरतानी शाह ने कायद-ए-आज़म को ये रिक्वेस्ट की कि आप उनको रिसीव करने के लिए एयरपोर्ट पे आएँ। तो कायद-ए-आज़म ने कहा मैं ज़रूर रिसीव करूँगा लेकिन एक शर्त है। तो उन्होंने पूछा वो कौन सी? तो आपने कहा जब मेरा भाई इंग्लैंड जाएगा तो इंग्लैंड का शाह उसको रिसीव करने के लिए एयरपोर्ट पर आएगा। यानी आपने उसको रिसीव करने से इनकार कर दिया और माजरत के साथ हमारे मौजूदा वज़ीर आज़म ख़ुद ड्राइव करके बाकी जो लोग होते हैं बैरून ममालिक से आते हैं, वज़ीर मशीर वगैरह, वज़ीर आज़म शहनशाह वगैरह, उनको जो है वो ख़ुद ड्राइव करके लेके आते हैं। क्यों? क्योंकि हमने उनसे कर्ज़ा लेना होता है, हमने उनसे कर्ज़ लेकर याशी करनी होती है। शायद इस वजह से हम अपनी खुददारी का सौदा करते हैं, क्योंकि जो कौम कर्ज़ लेती है उसकी फिर सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं रहती। तो हमारे सवाल का जवाब कि पाकिस्तान क्यों नहीं तरक्की कर रहा, ये भी उसकी एक वजह है। क्यों पाकिस्तान में, दुनिया में पाकिस्तान की इज़्ज़त नहीं है, ये उसकी जो वजह है कि हम उनसे कर्ज लेते हैं। नाज़रीन, चौथा वाक़या जो आपसे शेयर करना है कि एक मरतबा आपके PN ने आपके कार्ड दिया कि ये साहब आपसे मिलने के लिए आए हैं, तो आपने वो कार्ड देखा और फाड़ कर फेंक दिया और कहा कि इस बंदे को कह दो कि दोबारा अपनी शक्ल मुझे ना दिखाए। तो नाज़रीन, ये कोई और बंदा नहीं था जिसका कार्ड था, ये कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का सगा भाई था। आपने जब वो कार्ड फाड़ कर फेंक दिया क्योंकि उसने लिखा हुआ था उस पर ब्रदर ऑफ कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, गवर्नर जनरल पाकिस्तान। यानी आज हम देखें हम कहाँ से दूर से चाचे मामे फुप्पे का रेफरेंस निकाल लेते हैं, फारसी कल्चर को हम प्रमोट करते हैं, लेकिन कायद-ए-आज़म ने इसको सख्ती से इसकी ममानियत की थी कि कोई फेवरेटिज़म फारश कल्चर एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। तो ये भी एक वजह है कि पाकिस्तान तरक्की नहीं कर रहा। हम जिसका रेफरेंस होता है वो तो आगे निकल आता है, लेकिन जो कॉम्पिटेंट लोग होते हैं वो रेफरेंस ना होने की वजह से
پیچھے رہ جاتے ہیں۔ اگلا واقعہ جو آپ سے شیئر کرنا ہے، جب آپ زیارت میں تھے بلوچستان میں تو وہاں پر شدید سردی پڑ رہی تھی، تو آپ کے لیے موزے یعنی ساکس جو وہ لائے گئے اور آپ نے وہ دیکھے اور بہت پسند آئے۔ قیمت پوچھی تو بتایا گیا کہ یہ 2 روپے کے ہیں، تو آپ نے جو وہ الہی بخش جو اس وقت جنہوں نے وہ پیش کیے تھے، انہوں نے کہا کہ یہ اتنے مہنگے کیوں جو وہ آپ نے لائے ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ یہ آپ کے ذاتی اکاؤنٹ سے ہیں۔ تو انہوں نے کہا بے شک میرے ذاتی اکاؤنٹ سے ان کی ادائیگی کی گئی ہے، لیکن میں قوم کا لیڈر ہوں اور میرا ذاتی اکاؤنٹ بھی قوم کی امانت ہے، اور یہ کہہ کے آپ نے واپس کر دیے۔ اور ناظرین اس وقت آپ دیکھ لیں ہماری جو سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے، معذرت کے ساتھ نام لینا پڑ رہا ہے، PMLN، ان کے لیڈر 1.5 لاکھ 2 لاکھ کے جوتے پہنتی ہیں، 5 لاکھ کے میک اپ کرتی ہیں۔ ہمارے وزیر اعظم 2 فیملی ممبر ہیں، میاں اور بیوی، اور کتنے ہزاروں ایکڑ پر ان کا مشتمل بنی گالامہ گھر ہے، اس میں جو وہ عیاشی کے ساتھ رہ رہے ہیں، اور کسی غریب قوم، کسی مقروض ملک کے لیڈر کو یہ بات قطعاً زیب نہیں دیتی۔ تو پھر ناظرین پاکستان کیسے ترقی کرے گا جب ہمارے لیڈر عیاشیوں پر ہوں گے؟ اور بنانے والوں نے اپنے ذاتی اکاؤنٹ سے بھی پیمنٹ کرنے سے منع کیا کہ نہیں، یہ چیز ہمیں نہیں چاہیے، ہم غریب قوم ہے تو ہم نے بچت کرنی ہے، اور موجودہ دور میں ہم قرض لے کر ہمارے حکمران، ہمارے لیڈر اپنی عیاشیوں پر خرچ کرتے ہیں۔ تو ناظرین پاکستان کیسے ترقی کرے گا؟ اگلا واقعہ بھی سفارشی کلچر سے ریلیٹڈ ہے۔ ایک نرس جو کہ قائد اعظم محمد علی جناح کی خدمت پر مامور تھی، اس کی خدمت سے آپ بہت متاثر ہوئے اور اس سے پوچھا بیٹی بتاؤ آپ کے لیے میں کیا کر سکتا ہوں؟ تو آپ نے کہا کہ میں پنجاب سے ہوں اور میرے تمام فیملی پنجاب میں ہیں، لیکن مجھے ڈیوٹی کے لیے کوئٹہ میں مامور کیا گیا ہے، تو آپ مجھے جو ہے وہ پنجاب میں میری ٹرانسفر کروا دیں۔ اور سوچا اور کہا کہ سوری بیٹی، یہ میرا کام نہیں ہے، یہ وزارت صحت کا کام ہے، تو میں یہ کام نہیں کر سکتا۔ تو موجودہ دور میں ناظرین آپ دیکھیں کس طرح سے جس کا جدھر دل چاہتا ہے، جہاں پہ اپنے جاننے والے کو یا جس کو دل چاہے ٹرانسفر کر لے، جہاں مرضی بھیج دے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ رول قانون وہی ہے جو ہمارے لیڈر بنا لیں، جو ہمارے لیڈر حکم جاری کر دیں، تو پھر پاکستان کیسے ترقی کرے گا؟ اگلا واقعہ جو آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا وہ ایسے ہے کہ ایک مرتبہ آپ نے اپنے طیارے میں رائٹنگ ٹیبل لکھنے کے لیے وزارت خزانہ کو حکم نامہ جاری کیا۔ وزارت خزانہ نے یہ حکم نامہ قبول تو کر لیا، لیکن ساتھ یہ نوٹ لکھا کہ گورنر جنرل اس طرح کے حکم نامہ جاری کرنے سے پہلے وزارت خزانہ سے اجازت لے لیا کریں۔ تو آپ اس بات پہ اتنے شرمندہ ہوئے کہ آپ نے نہ صرف وہ حکم نامہ واپس لیا بلکہ تحریری طور پر وزارت خزانہ سے معذرت بھی کی، اور اس وقت آپ گورنر جنرل آف پاکستان بھی تھے۔ تو ناظرین یہ تھا وہ کلچر جو کہ قائد اعظم نے پروموٹ کیا تھا۔ آج کے دور میں آپ امیجن کر کے دیکھ لیں، کیا کسی ماتحت کو، کیا کسی سرکاری آفیسر کو یہ ہمت، یہ حیثیت حاصل ہے کہ وہ کسی اپنے سینئر یا کسی وزیر، کسی مشیر، کسی وزیر اعظم کے حکم نامے کو ماننے سے انکار کرے یا پھر اس پر اس طرح کا نوٹ لکھے؟ اگر ویسا کرنے کی ہمت کرے تو وہ صرف اپنی نوکری سے ہی ہاتھ دھو بیٹھے گا۔ ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو جس میں ہم نے قائد اعظم کی زندگی کے کچھ ناقابل فراموش واقعات آپ سے شیئر کیے ہیں اور موجودہ حالات سے ملا کر کوشش کیا جاننے کی کہ کیوں پاکستان ترقی نہیں کر رہا۔ ناظرین اس ویڈیو کو آپ لازمی اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ، اپنے جونیئرز کے ساتھ، باقی لوگوں کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ ہم پاکستان کو سرا پر چلانے کی کوشش کر سکیں جس کی بنیاد قائد اعظم محمد علی جناح نے رکھی تھی۔ امید کرتے ہیں یہ واقعات آپ کے لیے اور میرے تمام ناظرین کے لیے بہت دلچسپ ہوں گے اور آپ کے لیے ضرور موٹیویشن بنے گی اور آپ بھی پاکستان کی بہتری کے لیے کوشش کریں گے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لازمی شیئر کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔